नाज़रीन, आज हम एक ऐसे खौफनाक अलमिए पर बात करेंगे जो पाकिस्तान में बढ़ते हुए जराइम की एक खतरनाक शक्ल इख्तियार कर चुका। सच बोलना, हकायक को उजागर करना और मजलूमों की आवाज़ बनना आजकल के दौर में खतरनाक काम बन चुका। एक ऐसे मुल्क में जहां सहाफत को जमहूरियत का चौथा सुतून समझा जाता है, वहां सहाफ़ियों की जिंदगी दाव पर लगी है। आए दिन कत्ल, अगवा, तशद्दुद और धमकियों के जरिए उन्हें खामोश कराने की कोशिश की जाती है। मगर सवाल यह है कि आखिर कब तक? हमारा माशरा और अखलाकी इक़दार इस नहज पर पहुंच चुके कि सच बोलने वाला हर शख्स अब खतरे में है। हकायक सामने लाने वालों को जबरदस्ती खामोश कराया जा रहा है। ताकतवर लोग कानून के शिकंजे से बच निकलते हैं और ऐसे एक केस की हम आज आपके सामने तफसीलात रखेंगे, जहां एक सहाफ़ी की गुमशुदगी ने पूरे सिंध में कोहराम मचा दिया। लेकिन फिर भी इस कहानी में एक ऐसा मोड़ आया जिसने सबको हैरान कर दिया। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलीर के सहाफ़ियों ने सहाफ़ी फयाज हुसैन सोलंगी के अगवा और तशद्दुद के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें शदीद नारेबाजी की गई और उनकी फौरी बाजियाबी का मुतालबा किया गया। यह एहतजाज डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलीर के सदर हनीफ सोमरो की क़यादत में हुआ, जहाँ कई सीनियर सहाफ़ी भी मौजूद थे। सहाफ़ियों का कहना था कि कई रोज गुजरने के बावजूद खैरपुर पुलिस मुकम्मल तौर पर खामोश तमाशाई बनी रही और कोई कार्रवाई नहीं की गई। अगवा के बढ़ते हुए वाक़यात ने हुकूमत और पुलिस की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान लगा दिया है, क्योंकि अब सहाफ़ी भी महफूज नहीं रहे। ये वाक़या सिर्फ फयाज सोलंगी तक महदूद नहीं, बल्कि पाकिस्तान में कई सहाफ़ी अपनी जिम्मेदारियों को अदा करते हुए अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं। पाकिस्तान में मीडिया वर्कर्स के लिए सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है, जहां सच बोलने की कीमत जान से चुकानी पड़ती है। जी, हम पुरजोर मजम्मत करते हैं कि एक मरतबा फिर जो है सिंध के सहाफ़ी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। आपने देखा कि आज से 1.5 साल कबल सक्खर के सीनियर सहाफ़ी KTN न्यूज़ के शहीद जान मोहम्मद मर के कातिल अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए, तो दूसरी तरफ ज़िला खैरपुर के हिंगोरजा सिटी के जो सहाफ़ी हैं काविश और KTN के फयाज सोलंगी को उनको जो है वो डाकुओं ने अगवा कर लिया है। न सिर्फ अगवा किया है बल्कि उनको अगवा करके तशद्दुद की एक वीडियो बनाई है जो उन्होंने वायरल की है। ये इंतहाई शर्म की बात है, ख़ास तौर पर सिंध पुलिस के लिए, कि सिंध के अंदर जो सहाफ़ी हैं वो बिल्कुल अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। शहरी जो है अमन अमान के लिए चिल्लाते रहे, क्राइम जो है वो स्ट्रीट क्राइम बढ़ता जा रहा है, तो शहरी गैर महफूज और गैर यकीनी वाली सूरत हाल से दो चार हैं, तो उस जानिब जो है सहाफ़ियों को जो है अगवा किया जा रहा है। हम मलीर के सहाफ़ी पुरजोर मुतालबा करते हैं सिंध हुकूमत से, ख़ास तौर पर वज़ीर आला सिंध और IG सिंध से, कि फयाज सोलंगी को फौरी तौर पर जो है डाकुओं के चंबल से आज़ाद बाजियाब करवाया जाए, न तो दूसरी तरफ जो कराची से कश्मीर तक के सिंध के सहाफ़ी हैं वो सरापा एहतिजाज होंगे। नाज़रीन, ये कोई पहला वाक़या नहीं बल्कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों पर हमले, उनके अगवा और कत्ल एक मामूल बन चुका। 2011 में सलीम शहजाद का कत्ल एक भयानक मिसाल है, जिन्हें अगवा किया गया और कई दिन बाद लापता रहने के बाद उनकी लाश बरामद हुई। इसी तरह आरिफ हुसैन, दानियाल मलिक, अजीज मेमन जैसे सहाफ़ियों को भी इसलिए कत्ल कर दिया गया क्योंकि वो सच बोलते थे। सिंध में ऐसे ताकतवर ग्रोह मौजूद हैं जो सच बोलने वालों को हमेशा खामोश कराने की कोशिश करते हैं, खासतौर पर वो सहाफ़ी जो सिंधी अवाम के हुकूक, करप्शन और जागीरदाराना निज़ाम पर रोशनी डालते हैं। वो अक्सर मुश्किलात का सामना करते हैं। हुकूमत की जानिब से सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के तमाम दावे सिर्फ ज़बानी हद तक, जबकि ग्राउंड रियलिटी कुछ और है। क्या हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है? क्या ताकतवर लोग हमेशा कानून की गिरफ्त से आजाद रहेंगे? खैरपुर पुलिस और कानकोट पुलिस की कामयाब कार्रवाई के बाद फयाज अहमद सोलंगी के अगवा का ड्रामा बेनकाब हो चुका। SSP खैरपुर तौहीद अहमद मेमन और SSP कानकोट जुबैर नजीर अहमद शेख ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकशाफ किया कि फयाज सोलंगी के अगवा पर सिंध भर की सहाफ़ी बरादरी में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता था। IG सिंध और वज़ीर आला सिंध के नोटिस के बाद पुलिस ने कानकोट के इलाके में ऑपरेशन किया, जिसमें हकीकत सामने आ गई। पुलिस के मुताबिक तफ्तीश के दौरान मुलजिम शाह दोस्त ने एतराफ किया कि फयाज सोलंगी अगवा नहीं हुए, बल्कि उन्होंने खुद कच्चे के इलाके में जाकर अपने रिश्तेदारों से अगवा की वीडियो बनवाई और वायरल करवाई। इस ड्रामे में उनके चचा का भी किरदार सामने आया है, जो पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं। पुलिस ने फयाज सोलंगी के अगवा की जाली रिपोर्ट दर्ज करने वालों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया। SSP जुबैर नजीर शेख के मुताबिक फयाज सोलंगी और दीगर गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ दहशतगर्दी समेत दीगर संगीन मुकदमा दर्ज किए जा रहे हैं। सक्खर पुलिस ने 48 घंटों में इस पूरे ड्रामे को बेनकाब कर दिया और फयाज सोलंगी को गिरफ्तार कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमें बड़ी कामयाबी हुई है, जिसमें हमने जर्नलिस्ट फयाज सोलंगी को सेफली रिकवर किया है और हमारी मुश्तरका कार्रवाई थी कश्मीर पुलिस के साथ। SSP कश्मीर भी हमारे साथ ही हैं। सर, आपके आने का शुक्रिया।
اور ہماری ایک جوائنٹ ایفرٹس تھی. جیسے یہ ویڈیو وائرل ہوئی اس میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ ایک بہت ہی ہیو اینڈ کرائے ہوئی کہ جرنلسٹ کو پروٹیکشن نہیں ملتی اور کڈنیپنگس وغیرہ عام ہو گئی ہیں. لیکن یہ کلاسیکل کیس جو کڈنیپنگ فار رینسم تھا جیسے ویڈیو میں شو ہو رہا تھا وہ نہیں ہے. یہ ایک بالکل اس کا ایک ڈراپ سین ہے اور یہ ان کا اپنا ہی ایک پلانڈ کڈنیپنگ تھی جنہوں نے خود ہی ایک پلان کر کے یہ ڈرامہ رچایا. اس میں ان کا ایک اپنے کزنس کے ساتھ ایک ایشو چل رہا تھا زمین کے اوپر. ان کو صرف پریشرائز کرنے کے لیے, ان کے خلاف جھوٹا کیس کرنے کے لیے اور پولیس کو ان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے یہ ایک ڈرامہ رچایا گیا جس میں وہ اب ایکسپوز ہو گئے. جیسے یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو اس میں سی ایم صاحب سے اور ہوم منسٹر صاحب سے اور آئی جی پی سے نے نوٹس لیا. ان کی ڈائریکشن پہ پھر ڈی آئی جی سکھر کی گائیڈنس میں ہم نے مختلف ٹیمز کانسٹیٹیوٹ کی اور الحمدللہ ود ان 48 آورز ہم نے اس کو ریکور کروایا ہے. اور مختلف ٹیمز ہم نے بنائی اور ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم نے ریڈز بھی کیے جہاں جہاں پہ ہمیں کلو ملے یا ٹیکنیکل بیسس پہ جہاں جہاں پہ ہمیں سسپیکٹس ملے. اس میں کچھ ٹیمز ہم نے کراچی بھی روانہ کی, خیرپور میں مختلف جگہوں پہ ہم نے ریڈز کیے, شکارپور میں کیے, کشمور میں کیے اور ایون ایک ٹیم ہم نے رحیم خان بھی بھیجی. اور الحمدللہ یہ ریکوری ہوئی ہے جمال کی ایریا میں, کتکوٹ کا ایریا ہے وہاں سے. اس میں اسٹوری یہ ہے کہ اس کا اپنا ایشو چل رہا تھا زمین کے اوپر جس میں انہوں نے پلان کیا کہ اس کو ہم غائب کر دیں گے اور یہ ہم شو کریں گے کہ یہ اغوا ہوا ہے تاکہ پولیس پریشر میں آئے اور پولیس کے اوپر جیسی پریشر آئے گا تو ان کو پولیس اریسٹ کرے گی. اریسٹ کر کے ان کو ڈفرینٹ کیسز کریں گے تو وہ پھر ہمارے پاس کمپرومائز کر کے جو لینڈ والا ایشو ہے وہ سیٹل کر دیں گے. لیکن اس کے اندر ہم نے پیورلی پروفیشنل پولیس ورک کیا ہے اور ہم نے تو بالکل ہی جیسے ہی ویڈیو اتنی ڈسٹربنگ تھی تو ویڈیو کو دیکھ کے ہم نے اپنا پولیس ایکشن سٹارٹ کیا. اس میں سسپیکٹس ہم نے آئی ٹی کے تھرو نکالے جس میں پہلا ہمارا جو سسپیکٹ تھا وہ مین اکیوز تھا جس کا نام ہے شاہ دوست. وہ کشمور پولیس کے ساتھ ہم نے مل کے اریسٹ کیا جمال ایریا سے. پھر اس نے کیا کہ اس نے یہ فردر ڈسکلوز کیا انٹروگیشن میں کہ یہ تو خود ہی ہمیں دے کے گئے, ہم نے تو کوئی اغوا نہیں کیا, ہم تو آئے ہی نہیں خیرپور کی طرف. اس میں اس کا جو مرکزی کردار ہے وہ جو اس کا جس کی مین پلاننگ تھی وہ اس کا اپنا چچا تھا جس کا نام ہے مظہر علی سولنگی. پھر اس کے ڈسکلوجر پہ ہم نے مظہر کو اریسٹ کیا. اس نے بھی اسی چیز کو کنفرم کیا کہ ہاں بالکل ہم نے یہ خود ساختہ ایک ڈرامہ کیا تھا. اور پھر فردر ہم نے ان کی ہی پوائنٹیشن پہ جمال کی ایریا سے فیاض سولنگی کو رات ہی برآمد کیا ہے اور ہم آپ کو شو بھی کر دیں گے ابھی. لیکن اس میں ان کا ایک اور چوتھا ملزم ہے جو ابھی فرار ہے, اس کے پیچھے ہمارے ریڈز کنٹینیو چل رہے ہیں, اس کو بھی انشاءاللہ جلد گرفتار کریں گے. ناظرین, اس کہانی کے کئی پہلو ہیں. ایک طرف اگر صحافیوں پر حملے, ان کے قتل کی وارداتیں ہو رہی ہیں تو دوسری طرف کچھ لوگ جھوٹے ڈرامے رچا کر میڈیا اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا وقت ضائع کر رہے ہیں. اس کیس میں نہ صرف ایک جعلی اغوا کی سازش بنی گئی بلکہ یہ بھی دکھایا گیا کس طرح ایک جھوٹے واقعے کی وجہ سے اصل مسائل پس پش چلے جاتے ہیں. اصل سوال یہ ہے, حکومت کب صحافیوں کو تحفظ فراہم کرے گی؟ صحافیوں پر حملے کرنے والے کب قانون کی گرفت میں آئیں گے؟ اور کیا عوام کو ہمیشہ ایسے ہی گمراہ کیا جاتا رہے گا؟ پاکستان میں صحافیوں کا تحفظ صرف ایک خواب بن کر رہ گیا. جب تک حکومت ٹھوس اقدامات نہیں کرے گی ایسے واقعات ہوتے رہیں گے اور ہمیں آزادی صحافت اور صحافیوں کی سیکیورٹی کے لیے سخت قوانین بنانے کی ضرورت ہے. عوام اور صحافی برادری کو متحد ہو کر حکومت پر دباؤ ڈالنا ہوگا کہ وہ اس جرائم کے خلاف سخت کارروائی کرے. ناظرین, یہاں لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے, تو ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ جرم کہانی ابھی باقی ہے.